अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बात करेंगे मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लेटेस्ट बयान के बारे में, जिस पर उन्होंने कहा कि मैं पहले मिसबाही हूँ बाद में अजहरी हूँ। ऐसा उन्होंने क्यों कहा, आइए इस वीडियो के माध्यम समझते हैं कि ऐसा उन्होंने क्यों कहा। तो आइए पहले उस वीडियो को देख लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला हबीबिहिल मुस्तफ़ा अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अहसिन कमा अहसनल्लाहु इलैक। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। यहाँ पर मौजूद उलमाए ज़वील एहतराम नाइबान रसूल, ये एक ऐसा अजीम इज्तिमा है जिसमें मैं अपने आप को सबसे बोना और सबसे छोटा समझता हूँ। मौजूद सारे उलमा में उम्र से, इल्म से, तजुर्बे से सबसे ज़्यादा मैं कम हूँ, लेकिन हुक्म के एतबार से हाजिर हूँ कि मैं अपनी बिसात के मुताबिक जो कुछ अर्ज़ कर सकता हूँ, कि अपने जज्बात की तर्जुमानी कर सकता हूँ। बाकी उस अज़ीम हिमालय के सामने जो 50 साल अपनी ज़िंदगी के अशरफिया के लिए लगा चुका हो, उससे बेहतर तजुर्बा शायद ही कोई रखता हो। 50 साल का मतलब होता है अपनी पूरी ज़िंदगी। और यकीनन आज जैसे कि मौलाना शरफुद्दीन साहब ने मुझे खुसूसी दावत के साथ 2 चीज़ें बताई थी, हुजूर अजीज़ मिल्लत की बारगाह में खिराज तहसीन पेश करते हुए अवार्ड के लिए, वो जहाँ तक मैं समझता हूँ हम सब से मिल कर के भी जो अवार्ड हो सकता है उससे भी वो परे हैं। ज़माना उन्हें यहाँ पर चांदी में तोले, सोने में तोले, इससे भी वो ऊपर है। इसलिए कि जितने मिसबाही उलमा हैं वो सब जानते हैं कि अशरफिया मुबारकपुर को हुजूर हाफिज़ मिल्लत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने खूने जिगर से सींचा था। जैसे कि मशहूर तारीख़ है कि आपने पौधा लगाया है, लेकिन उस पौधे को एक तनावर दरख्त बनाने में हुजूर अजीज़ मिल्लत का ही सब कुछ है, सबसे बड़ा हिस्सा है। और रही बात ताउन के सिलसिले में, जैसे कि यहाँ ऐलान होता रहा, अशरफिया मुबारकपुर इस तरह के एक मजमे में या इस तरह के एक हाल में ताउन मांगने से भी बहुत परे है, बहुत ऊपर है। बस ये उलमा इकराम जो अपने अपने नाम लिखवा रहे होंगे या जिस तरह से भी, ये एक बहुत छोटी सी चीज़ है अपने हिस्सा या अपना नाम शामिल करने की और बरकत हासिल करने की गरज से लिखा रहे हैं, वरना अलजामियतुल अशरफिया मुबारकपुर इससे बहुत ऊपर है। ताउन की जहाँ तक बात होती है, हज़रत नईम मिल्लत जानते हैं। फ़िलहाल मेरे मुतालिक जो लोगों के दरमियान एक इमेज बनी हुई है, मुझे जिस तरह से प्रोग्रामों वाला एक ख़तीब बनाया गया है, सबसे पहले मैं इस चीज़ की भी वजाहत कर दूं कि मेरे नाम के साथ अजहरी का लाहिका बहुत ज़्यादा मशहूर है, जबकि मैं पहले मिसबाही हूँ। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और मिसबाही ऐसे कि मेरे बड़े भाई भी मिसबाही, मेरे बाप भी मिसबाही, और मेरे वालिद गिरामी हुजूर हाफिज़ मिल्लत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के यहाँ मुसलसल 6 साल बग़ैर घर गए हुए उन्हीं की परवरिश में रहे हुए। बहरहाल मैंने हुजूर नईम मिल्लत से पिछले साल या उससे 1.5 साल पहले की बात है, ये अर्ज़ किया था, हमारे अंदर बहुत जज्बे हैं, काम करना चाहते हैं अशरफिया मुबारकपुर को लेकर के। मैंने ये अर्ज़ किया था कि आप हमारी तारीख़ के लिए कहीं ना कहीं से लोग इनको फोर्स करते हैं और ये हमें फ़ोन करते हैं, यहाँ तारीख़ दे दीजिए, वहाँ दे दीजिए। मैंने ये कहा था कि जहाँ जहाँ तारीख़ देना है, प्रोग्राम करना है, पहली शर्त ये लगाएं कि मैं खुद आऊँगा बग़ैर किसी नजराने और लिफाफे के, लेकिन 1 लाख रुपये हर इज्तिमा, हर प्रोग्राम के अशरफिया को चंदा देते। और मैं जानता हूँ हर प्रोग्राम वाले लाखों के खर्च करते हैं, ये उनके लिए बड़ी बात नहीं है।
میں نے خود محسوس کیا ہے بہار کے متعلق, اور یہ میری بات بہت زیادہ مشہور بھی ہو گئی, کچھ لوگوں کو تکلیف بھی ہوئی. ایک اینالائز کرنے والے رپورٹر نے بتایا تھا کہ صرف بہار اسٹیٹ میں 4000 جلسے ہوتے ہیں سال میں, 4000 جلسے جن کی رپورٹ ہے, اور وہاں پر ایک جلسے میں کم سے کم 5 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں. اس حساب سے 200 کروڑ روپے سال میں خرچ کیے جاتے ہیں. وہاں پتہ نہیں ہر سال کتنی یونیورسٹیاں بن جائیں, کتنے کالج بن جائیں, لیکن اگر نہیں بنا سکتے تو کم از کم جو بنا ہوا ہے اس کو اور بلند تو کر سکتے ہیں. میں اپنی جانب سے آج بھی اس اعلان پر ہوں, نعیم ملت سے میں یہی کہوں گا کہ جہاں جہاں جلسہ ہوتا ہے, پروگرام ہوتا ہے, سب سے پہلے وہ الجامعۃ الاشرفیہ کی رسید کٹوائیں اور پھر فقیر کو لے کر کے جائیں. دوسری بات شاید اڑیسہ میں ایک جلسے کے دوران حضرت سے میری تفصیلی ملاقات اور بات تھی. واپس وہاں سے ابھی تک ہمیں کوئی رسپانس آیا نہیں, جواب نہیں آیا. ان کی بھی اپنی مصروفیات ہیں. ہم نے کہا تھا کہ الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور دینی علوم کے لیے جس طرح سے مشہور ایک مرکز ہے, ایک چیز میں محسوس کرتا آیا ہوں میرے پڑھنے کے زمانے سے, اور اب وہاں کے حالات کیا ہیں نہیں معلوم, لیکن اکثر سادسہ سابیہ میں جانے کے بعد جو مصباحی بننے کے قریب ہیں ان کے دماغ میں سب میں ایک ہوڑ لگی رہتی ہے, ملیہ جانا ہے, علی گڑھ جانا ہے, JNU جانا ہے, کہیں نہ کہیں یونیورسٹی میں جانا ہے. اور کیا کرنے کے لیے جانا ہے؟ BA میں جانا ہے. یونیورسٹی میں جانے کی ایک ہوڑ ہے اور اکثر طلبہ جاتے بھی ہیں, اور ہم اس کے مخالف نہیں ہیں, لیکن ہم پوچھنا یہ چاہتے ہیں کیا اشرفیہ اس قابل نہیں ہو سکتا کہ وہاں جائے بغیر وہ اپنی تعلیم یہاں پوری کر لے؟ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ JNU والا, ملیہ والا, علی گڑھ والا بھاگ کر کے اشرفیہ میں BA کرنے کے لیے آئے؟ اور یہ کوئی ناممکن سی بات نہیں ہے. اس سلسلے میں میں نے اپنی جانب سے پیش قدمی کی تھی. ہمارے پاس وہ افراد موجود ہیں, آپ ابھی ہاں کہیں, لا کالج اشرفیہ مبارک پور میں تنہا ہم بنانے کی تیاری کریں گے. میں اپنی جانب سے نہیں کہہ رہا ہوں, جو سورسز ہیں, جو تعاون کرنے والے ہیں, وہ حضرات موجود ہیں. آپ بسم اللہ کریں, اس لیے کہ اب مدارس کے جو حالات بگڑتے جا رہے ہیں, اور خاص طور پر مدارس کو لے کر کے جو حکومت کے حالات بگڑے ہوئے ہیں, یہ دونوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آج یا کل چل کر کے ہماری ان تعلیمات پر یہ نظر ہے, کہ ہمارے سلیبس پر نظر ہے کہ تم 8 سال 9 سال جو بچوں کو پڑھا رہے ہو, یہ تمام چیزیں اس کو اللیگل قرار دے دیں. کیا وہ آج الہ آباد ہائی کورٹ سے لے کر کے سپریم کورٹ تک نہیں گئے مدرسہ بورڈ کے خلاف؟ یہ تو ابھی فی الحال ایک مرتبہ ریجیکٹ ہوا ہے, آگے چل کر کے پھر کیا ہوتا ہے؟ جو فیصلے ہو چکے ان فیصلوں پر بھی فیصلہ ہوتا ہے ہمارے ہاں. تو یہ نہ سمجھیں کہ سپریم کورٹ سے ابھی مسئلہ حل ہو گیا, نہیں, کبھی بھی کوئی PIL ڈالے گا اور پھر سے اس کو اٹھایا جائے گا. تو مبارک پور ہی نہیں, تمام مدارس اسلامیہ کا مستقبل ہمیں نظر میں رکھنا ہے. اس اعتبار سے ہمارے جو طلباء ہیں, علماء کرام ہیں, ان کے لیے ہمارے مدارس میں ہی ایسی فیلڈ ہو کہ یہاں پڑھنے والے الگ یونیورسٹی میں جا کر کے BA کی ڈگری, MA کی ڈگری لینے کی بجائے اس کو خود اس قابل بنائیں کہ لا پڑھیں, MBA کریں, BA کریں. یہ ساری چیزیں اپروول کے لیے بھی آسانیاں آج آپ کو مل سکتی ہیں. ہم چھوٹے لوگ ایک نئی زمین لیں, ادارہ بنائیں, یہ بہت لمبا عرصہ ہوگا, پھر 50 سال کے بعد دیکھا جائے گا. لیکن آپ کے پاس زمین بھی ہے, افراد بھی ہے, سب کچھ ہے, بس آپ قدم بڑھائیں. کل کے مصباحی حضرات, وہ جس طرح سے آج ایک کسی کے متعلق ہم نے سنا ہے کہ وہ IAS آفیسر بھی بن گئے, مصباحی ہیں جی, ڈاکٹر شاہد صاحب, وہ مصباحی ہیں, اپنی محنت سے وہ آگے بڑھ گئے. لیکن اشرفیہ مبارک پور میں خود یہ کوچنگ سینٹر بھی ہو سکتے ہیں جہاں سے ان کو اس راستے پر بھی آگے بڑھایا جا سکتا ہے. اس سلسلے میں جب بھی حکم فرمائیں گے حضور عزیز ملت, نعیم ملت, ہم فقیرانہ طور پر, عاجزانہ طور پر اشرفیہ میں جھاڑو لے کر کے بھی حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ. خدمت کے لیے ہم تیار ہیں. اللہ تعالیٰ اشرفیہ کے اقبال کو اور مزید بلند فرمائے. اور حقیقت ہے یہ میرے عزیزوں, حقیقت ہے یہ, جو صرف محاورہ نہیں ہے کہ اشرفیہ کی ہواؤں میں بھی علم ہے, وہاں کی ہواؤں میں بھی علم ہے. اور ہم تو بغیر محنت کیے ہوئے وہاں کی ہواؤں سے ہی کچھ کھا کر کے آئے ہوئے لوگ ہیں, وہاں سے جو کچھ خوشا چینی کیے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز تعاون کے سلسلے میں اشرفیہ کی گاڑی کبھی نہیں رکے گی.
कभी नहीं रुकेगी, इसलिए कि वो इखलास की बुनियाद पर कायम किया हुआ इदारा है। सरकार मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुतालिक मेरे वालिद गिरामी भी फरमाया करते कि जब फतावा रज़विया शरीफ को मंजर आम पर लाना था और उस पर काम करना था, तो शहज़ादा आला हज़रत ने भी ये फरमाया था कि ये काम सिर्फ अशरफिया वाले कर सकते हैं, और किया भी। सबसे पहले फतावा रज़विया को मंजर आम पर लाने के लिए बहरुल उलूम की और अल्लामा अब्दुर रऊफ़ बलियावी रहमतुल्लाह अलैह की जो खिदमात हैं ये बाकी रहेंगी। ये दो चीज़ें मैंने अर्ज़ किया है नईम मिल्लत की बारगाह में भी और हुज़ूर अज़ीज़ मिल्लत की बारगाह में भी, ये हमारी तरफ से ताउन है। और जो ताउन के सिलसिले में ऐलान हो रहा है, मैं अशरफिया को उससे बहुत ऊंचा समझता हूँ, बहुत परे समझता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला अज़ीज़ मिल्लत की उम्र में और मज़ीद तवालत अता फ़रमाए और आपके इक़बाल और बुलंद फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलाम अलैकुम। आई होप आप लोगों ने इस वीडियो को देखा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।